क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अन्निकाहु मिन सुन्नती औ कमा क़ाल अलैहि सलाम मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मइय फ़िल जन्नह औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वत्तस्लीमात मन ज़य्या सुन्नती लम यनल शफ़ाअती औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वत्तस्लीमात अल उलमाउ वरसतुल अंबिया अम्मा बाद मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैन वस्सक़लैन वल फ़रीक़ैन मिन उर्बिन व मिन अजमी जाअत लिदावतिहिल अशजारु साजिदतन तमशी इलैहि अला साक़िम बिला क़दमी मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिक खैरिल खल्क़ कुल्लिहिम। सबसे पहले मशीयत के अनवार से नक्श रोए मोहम्मद बनाया गया, फिर इसी नूर से मांग कर रोशनी बज़्म कौनो मकां को सजाया गया। वो मोहम्मद भी अहमद भी महमूद भी हुस्न मुतलक का शाहिद भी मशहूद भी तुझे हशर का मुझे हशर का तुझे हशर का क्या गम है ए कासिम नानोतवी मुझे हशर का क्या गम है ए कासिम तेरा आका है वो तेरा मौला है वो जिसके दामन में जन्नत बसाई गई जिसके हाथों से कौसर लुटाया गया। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दासी पर मोहब्बत दरूद शरीफ बोले आवाज़ माता रश आवाज़ अमरान के मोहब्बत वाले अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन फ़ी अव्वलि कलामिना अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन फ़ी अवसति कलामिना अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन फ़ी आखिरि कलामिना अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कुल्लमा ज़करहु ज़ाकिरून व कुल्लमा गफ़ला अन ज़िक्रिहिल गाफ़िलून। जज़ाल्लाहु अन्ना मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा हुवा अहलुहु वसल्लिम अलैहि तस्लीमन कसीरन कसीरा बिअदद इल्मिल्लाहि स्वलातन दाइमतन बिदवामि मुल्किल्लाह वसल्लि अलैहि कमा तुहिब्बु व तर्दा। मुहतरमुल मक़ाम काबिल सदर इज़्ज़ तकरीम एहतराम सदर मजलिस ज़ीनत बज़्म महफ़ल ज़ुअमाए मिल्लत इस्लामिया मुक़्तदर हज़रात उलमा इकराम तुलबा इज़्ज़ाम हुफ़ाज़ इकराम दरी किली और द इलाक़े गयूर पुख्तनो प दीन इस्लाम बाने मयनो मुसलमानानो रुणो ज़मुंग द दो मुहतरम व मुकर्रम रुणो प वादा बाने रागली यारानो दोस्तानो पलवानो रिश्तेदारानो कि जमा आवाज़ और जमा खबर तेगवा की खो दे द हया और द इज़्ज़त प पर्दों के नासो जमा खुंदो मेंदो अल्लाह ताला रे
د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سنت د قرآن مجید د مبارک حکم په مینه محبت د دین په فکر کې او د دین اسلام د خبر اوریدو په محبت کې دا دلته ناسته د قیامت په میدان د سید الانبیاء د امام الانبیاء د اکرم الانبیاء افضل الانبیاء اشجع الانبیاء سردار المرسلین خاتم النبیین شفیع المذنبین سراج السالکین راحة العاشقین سید الورا شمس الضحى بدر الدجى نور الهدى كهف الورى جميل الشيم اسمه مكتوب مرفوع منقوش باللوح والقلم سيدنا وسندنا ومرشدنا وقائدنا وطبيبنا وطبيب أرواحنا وطبيب أبداننا وطبيب قلوبنا وطبيب أمراضنا محمد رسول الله. د زړه نه ووایه چې الله د باندې لس رحمتونه راووري محمد رسول الله، چې الله تعالی هم لس ګناهونه معاف کړي محمد رسول الله، چې الله تعالی هم لس درجې په جنت کې بلند کړي محمد رسول الله، چې الله په عملنامه کې لس نیکۍ ولیکي محمد رسول الله، چې الله د باندې لس پیر سلام ووایي محمد رسول الله، چې الله هم سره زما د حرمین الشریفین سفر نصیب کی محمد رسول الله، چې الله هم په مال او دولت او په پیسو کې برکت واچي محمد رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم. الله دې زما او تاسو دلته راناسته د ښکلي پیغمبر سره د جنت د ناستې سبب وګرځي. داسې جاندار شان امین وایه، داسې امین وایه لکه تاسو چې جنت ته ننوتئ. داسې امین وروسته نه آواز کمزور راځي لکه دوی د جنت اراده نشته. زما خو پسې پړق لا وچاودو لم پسې شین شو الله ټول جنت پسې جاړو خدای د جنت هم ګډ وډ نه کې. خو تاسو د امین داسې وایي لکه چې نه ځئ، تاسو ته اراده زما خو ته پکه اراده ده. الله هم دا ناسته د جنت د داخلېدو سبب وګرځوه.